अस्सलाम वालेकुम। तोशा खाना का मामला शुरू कहाँ से हुआ, अटका कैसे और फाइनल कैसे हुआ, ये वो तीन बेसिक आर्गुमेंट्स हैं या बेसिक क्वेश्चंस हैं जिस पर मैं आज की ये वीडियो बना रहा हूँ। और उसके बाद फिर एक चौथी बात जो इसका कंक्लूजन निकलेगा वो ये कि अपने मुखालिफ की हर बात पर उसकी मुखालफत ही करना, उसमें से कीड़े निकालना और फिर बाद में मुकाफाते अमल का शिकार होकर सब कुछ वैसे ही करना जैसे कि आपका मुखालिफ कर रहा था। ये इसका शायद नतीजा निकलेगा। वो कैसे, मैं अपने तीन बेसिक क्वेश्चंस की तरफ जाता हूँ कि तोशा खाना का मामला शुरू कहाँ से हुआ, अटका कहाँ पर और फाइनल कैसे हुआ। हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक पिटीशन दायर हुई। तोशा खाना में खान साहब को मिलने वाले गिफ्ट्स की डिटेल्स मांगी गई। हुकूमत पाकिस्तान या ब्यूरोक्रेसी की तरफ से आप कह सकते हैं कि हुकूमत पाकिस्तान, जाहिर सी बात है एडवाइज़री तो हासिल होती है उनको वहाँ से, लेकिन ब्यूरोक्रेसी ने एक जवाब जमा करवाया इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर कि जी ये जो आप मालूमात मांग रहे हैं, बेसिकली वो एक सहाफ़ी ने मांगी थी इंफॉर्मेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से। इंफॉर्मेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जब मालूमात मांगी तो कैबिनेट डिवीज़न ने देने से इनकार कर दिया और कहा ये कि ये मालूमात अगर हम अफशा करेंगे तो इससे मुल्की जो गैर मुल्की ताल्लुकात हैं वो मुतासर हो सकते हैं। ये कैबिनेट डिवीज़न ऑफ पाकिस्तान का मौक़िफ़ था। इस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक ऑर्डर जारी कर दिया, वो ये कि जी गैर मुल्की ताल्लुकात कैसे मुतासर हो सकते हैं, आप मालूमात पब्लिक करें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वो ऑर्डर लिया, ब्यूरोक्रेसी ने वो ऑर्डर लिया कैबिनेट डिवीज़न ने और मालूमात पब्लिक कर दी। अब उसके बाद खान साहब के ख़िलाफ़ एक कंपेन स्टार्ट हो गई और वो सारे मामलात में आने लग गए। वो कंपेन के पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स क्या थे मैं उसमें भी नहीं जा रहा हूँ, ना ही यहाँ पर किसी के ख़िलाफ़ कोई पॉलिटिकल केस बिल्ड करना मकसद है। मामला शुरू कहाँ से हुआ उस पर ही मैं अभी हूँ। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर वो डिटेल्स आ गई, पॉलिटिकल पार्टीज़ ने उनको अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया उन डिटेल्स को। सवाल ये है कि क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर ये मौक़िफ़ कानून के मुताबिक दुरुस्त था कि हुकूमत के गैर मुल्की हुकूमती ताल्लुकात, गैर मुल्की हुकूमतों के साथ ताल्लुकात तोशा खाना में जमा होने वाले गिफ्ट्स की फ़हरिस्त को पब्लिक करने के बाद क्या मुतासर होंगे। ये किस बात पर आखिर हुकूमत ने ये बात की थी, क्या कोई ऐसा कानून एग्जिस्ट करता है, तो इसका जवाब है जी। दिसंबर 2015 में प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की जानिब से एक सर्कुलर जारी किया गया था जिसके अकॉर्डिंग तोशा खाना की जो मालूमात हैं अगर उन्हें पब्लिक किया जाएगा तो उससे गैर मुल्की ताल्लुकात मुतासर होने का ख़तरा हो सकता है, इसलिए ये मालूमात क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट के तौर पर देखी जाएंगी। यानी कि ये क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट है। ये मौक़िफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर ब्यूरोक्रेसी ने अपना लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जब फैसला दे दिया तो उन्होंने पब्लिक कर दिया। उन्होंने कहा जी ठीक है अगर आप करते तो। अब आ जाते हैं दूसरे मामले की तरफ कि ये बात किस तरह से दुरुस्त और सच साबित हुई कि हाँ ऐसा ही था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का सेम मौक़िफ़ जो है यही अपनाया गया मौजूदा गवर्नमेंट ने। इस हुकूमत की ब्यूरोक्रेसी ने लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक और पिटीशन दायर हो गई कि जी तमाम लोगों का डाटा पब्लिक करें आप यहाँ पर। फेडरल गवर्नमेंट ने वहाँ पर अपना नुमाइंदा भेजा और उन्होंने कहा जी देखें अगर ये हम ऐसे करते हैं तो क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट है और इसको हम पब्लिक नहीं कर सकते। उन्होंने एक सील्ड बंद सारी मालूमात जो जारी हुई हैं वही सारी मालूमात कोर्ट को दे दी कि सर ये लें, ये डॉक्यूमेंट्स हैं, ये सारी डिटेल्स हैं, ये क्लासिफाइड है, अगर आप पब्लिक करना चाहते हैं तो कर दें। जज ने कहा कि यार ये क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट है, आप ज़रा दोबारा हलफनामा लेकर आएँ और डिटेल्स लेकर आएँ। उस दौरान कैबिनेट का फ़ैसला हुआ। कैबिनेट ने एक नया बिल अमेंडमेंट, तोशा खाना अमेंडमेंट बिल पेश किया, पास किया, जिसके मुताबिक उस मुल्क से जिससे ये तवाइफ आए हैं उन सब की डिटेल्स को नहीं बताया जाएगा, बल्कि लेकर जाने वालों की डिटेल्स और कितने में लेकर गए ये डिटेल सारी पब्लिक कर दी जाएंगी। और यूँ ये सारा डाटा हमारे सब के सामने आ गया, जिस पर आज तरह तरह की बातें हो रही हैं। तो दो चीज़ें साबित होती हैं, वो ये कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का खान साहब की हुकूमत का जो मौक़िफ़ था वो ठीक था। उसके बाद अब की गवर्नमेंट का जो मौक़िफ़ था लाहौर हाई कोर्ट के अंदर वो भी बिल्कुल ठीक था। फिर जब इन लोगों ने ये चीज़ें क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स को पब्लिक किया तो पहले कानून को बदला और वो कानून 2015 का था कि ये सारी डिटेल क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट कहलाएंगे और इनको पब्लिक नहीं किया जाएगा। इसी बेस के ऊपर ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर
اس چیز کی حامی بھری گئی اور نہ ہی لاہور ہائی کورٹ کے اندر اس چیز کی حامی بھری گئی. پھر قانون کو بدل دیا گیا کہ بھائی ٹھیک ہے وہ جو پرابلم ہے کہ جس کی وجہ سے یہ بار بار کہا جا رہا ہے کہ جی غیر ملکی تعلقات متاثر ہو سکتے ہیں، تو پھر آپ ان معلومات کے اندر سے غیر ملکیوں کے نام نکال دیں اور جو لوگ لے کر گئے ہیں ان کے نام ڈالیں، کتنے کی لے کر گئے ہیں ان کے بھی ڈال دیں، کیا اسیسمنٹ کمیٹی نے اس کی قیمت بتائی تھی وہ بھی ڈال دیں، باقی جو یہاں کی ریسیونگ اینڈ کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ آپ لے لیں، جن لوگوں نے دی ہیں ان کی ڈیٹیلز نہ دیں. تو یوں یہ سارے ڈاکومنٹس جو ہیں نا وہ پبلک ہو گئے ہیں اس وقت. اب یہ سارا معاملہ اپنی بنیاد وہ قانون یا وہ سرکلر ہے جو پرائم منسٹر آفس کی جانب سے 2015 میں جاری کیا گیا تھا، وہ وہاں سے یہ انفر کر رہے تھے اور وہ بالکل ٹھیک تھا. لیکن کیونکہ ہمیں پالیٹکس کھیلنی ہوتی ہے، ٹرک کی بتی کے پیچھے ہر روز ایک نئی ٹرک کی بتی دکھانی ہوتی ہے سیاسی لوگوں کو، دوسرے مخالفین کو. مثالیں اس کی کچھ میں آپ کے سامنے دے دیتا ہوں کہ 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کو بجلی پیدا کرنے کا اختیار تھا، یہ بات سچ تھی، لیکن کیونکہ مخالفین کے اندر کوئی نہ کوئی نقطہ تو ڈھونڈنا تھا نا، تو جب خود حکومت ملی تو کے پی کے نے کتنی بجلی پیدا کی آج تک نہیں ہمیں پتہ، لیکن وہ کچھ نہ کچھ تو تنقید کرنی تھی نا، تو وہ مخالف کو تنقید کے گھوڑے مخالف کے اوپر دوڑانے ہیں، بس یہی ایک مقصد ہوتا ہے. اسی طرح سے جنگلہ بس سروس کہا گیا اور کہا یہ وہ لینا دینا کس طرح کی تنقید کی، پھر پشاور کے اندر اسی طرح کی بنا لی آپ نے. اسی طرح سے 90s کے دور میں فیڈرل گورنمنٹ کے اندر جو بھی جماعت ہوتی تھی اپوزیشن اس کو ہر وقت تنقید کی زد پہ ہی رکھتی تھی، جو مرضی کر لیں تنقید کرنی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کون سچا تھا کون غلط تھا، لیکن تنقید کے گھوڑے دوڑاتے وقت بہت سی ایسے باتیں کہہ دی جاتی ہیں جن کا حقیقت سے بعض اوقات تعلق نہیں ہوتا. قرضے کے معاملات کے اوپر چور ڈاکو لٹیرا ہر سیاستدان دوسرے کو کہتا ہے، 90% معاملات میں ایسا ہوتا نہیں ہے، لیکن بس اپنے مخالف کو کسی نہ کسی طرح تنقید کی زد میں لے کر آنا، اس لیے چور ڈاکو لٹیرا کہہ دیا. پھر انہی اصولوں پہ جب آپ کو جانچا گیا تو پتہ چلا کہ آپ کو گھڑی چور کہنا شروع کر دیا اگلوں نے. لیکن اس سے پہلے کیونکہ آپ یہ سب کام کر رہے تھے تو اب کیسے بتائیں کہ بھائی میں پہلے غلط کہہ رہا تھا اب میں غلط نہیں ہوں. تو یہ پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری کے اندر جو ایک اصول بنا لیا گیا ہے کہ بس اگلے بندے کو ہر صورت میں تنقید کا نشانہ بنایا جائے، اسی کا خمیازہ آج ہم بھگت رہے ہیں کہ کوئی ایک دوسرے سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. نفرت کا پرچار ہر طرف دیکھنے میں ہمیں ملتا ہے. تو ہر مخالف کو ہر صورت میں مخالفت ہی کی جانی، اس اصول سے جان چھڑوائیے، اصولوں پر اور نظریات پر بات رکھیے، تو شاید کسی بڑے حادثے ہونے سے پاکستان بچ جائے گا. السلام علیکم.